हेलो व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किन कामों से आप अरबपति बन सकते हैं। अरबपति बनना मुश्किल काम नहीं होता। आपकी इज्जत नफ्स इस वजह से भी बढ़ती है कि आपके आसपास कीमती महारतें और तजुर्बात होते हैं। ऐसे लोग जो बहुत सारी चीजें जानते हैं और काम करने की सलाहियत रखते हैं, दूसरों की नजर में बहुत काबिले एहतराम होते हैं। लेकिन वो महारतें क्या हैं और आप अमीर बनने के लिए इनका इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं? आज की इस वीडियो में हम आपके इसी सवाल का जवाब देने वाले हैं। वेलकम टू GRY क्लिक, वो जगह जहां मुस्तकबिल के अरबपति मुतासिर होने के लिए आते हैं। नंबर 1, द इम्पोर्टेंस ऑफ निगोशिएटिंग स्किल्स। चीजों के अजीम तजुर्बात में जिंदगी सिर्फ आपस में तकरार का खेल है, और अगर आप इसे खेलना नहीं चाहते तो लोग आपसे गैर जरूरी फायदा हासिल करते हैं। अरबपति लोग इस बात को सबसे बेहतर जानते हैं। वो बातचीत करने में माहिर हैं। वो इस बात को समझते हैं कि उनके हर फैसले की एक कीमत होती है और हर अमल का नतीजा होता है, और इस बात को अच्छे से जानते हैं कि चीजों को पाने के लिए अपने आप को किस मुकाम पर लेके जाना है। जिंदगी में आपको इस बात का इल्म होना जरूरी है कि कब किस चीज को हासिल करना है और कब उसको छोड़ना है। ये उसूल आपको ना सिर्फ बिजनेस में बल्कि दोस्ती, रिश्तेदारी और यहाँ तक कि आपकी मैरिड लाइफ को कामयाब बनाने में मदद करता है। बहस सिर्फ जीत जाने और हर चीज ले लेने के बारे में नहीं है, बल्कि ये एक ऐसी बुनियाद ढूंढने के बारे में है जिस पे मुश्तरका तौर पर खड़े होकर तरक्की की जा सके। नंबर 2, द पावर ऑफ लीडरशिप। ज्यादातर लोग जिम्मेदारी से भागते हैं, लेकिन अरबपति ना सिर्फ इसे अपनाते हैं बल्कि वो इससे मोहब्बत करते हैं। जैसा कि सबसे ज्यादा फरोख्त होने वाली किताब द 48 लॉज ऑफ पावर के मुसन्निफ रॉबर्ट ग्रीन कहते हैं कि लीडरशिप ताकत का एक मुकम्मल इस्तेमाल है। जब हम बात करते हैं कि लीडरशिप ताकत का मुकम्मल इस्तेमाल है, तो इसका मतलब होता है कि हम दूसरों को एक विजन की पैरवी करने के लिए तैयार करने की हिम्मत रखते हैं। लॉज ऑफ द लीड का एक जबरदस्त मुजाहिरा, जैसा कि जॉन मैक्सवेल ने कहा है, आपकी लीडरशिप आपके असर की सतह को मुकर्रर करती है। जैसा कि लोग समझते हैं कि ये शतरंज का खेल है, ये पूरे बोर्ड को देखना, आगे के कई हरकतों का अंदाजा लगाना, लोगों को हौसला देना, मुलाजमतें, स्टेक होल्डर्स और पार्टनर्स को एक मुश्तरका मकसद की तरफ लेकर चलने की ताकत रखने का काम है। नंबर 3, नेटवर्किंग। दौलत बनाने का काम सिर्फ पैसा कमाने का नहीं होता, बल्कि इसमें रिश्तों को परवान चढ़ाना एक बहुत अहम हिस्सा होता है। अरबपति लोग नेटवर्किंग को बहुत ज्यादा अहमियत देते हैं, ना कि सिर्फ आर्जी काम के लिए, बल्कि ये उनकी बुनियादी जरूरत होती है। वो लोग अपने स्किल्स की मदद से हर जगह पहुंचते हैं और रिश्तों का एक नेटवर्क बनाते हैं। ये नेटवर्क नए रिश्तों को बनाने, इल्म हासिल करने, मजीद मौके तलाश करने और मजबूत ताल्लुकात बनाने के लिए मददगार होता है। इस नेटवर्क को एक टीम जमा करने की तरह समझा जा सकता है, जहां मुख्तलिफ लोग इकट्ठे होते हैं। हकीकत में एक अकेला शख्स भी बहुत ताकतवर हो सकता है, लेकिन हकीकी ताकत ताल्लुकात के वसी और मजबूत नेटवर्क से हासिल होती है। नंबर 4, टाइम मैनेजमेंट। वक्त की मैनेजमेंट बहुत अहम होती है। यहाँ पैसों की बजाय वक्त की कदर ज्यादा होती है, क्योंकि हम वक्त को खरीदने या दोबारा हासिल करने की कोशिश नहीं कर सकते। ये अरबपति अफराद को अच्छी तरह समझ आती है, जो इंतहाई बड़े नेटवर्क्स में मशगूल होते हैं। अगरचे पैसा अहम है, लेकिन इनके लिए वक्त सबसे कीमती होता है। अरबपति अफराद को ये मालूम होता है कि बहुत से लोग उनके करीबी बनना चाहते हैं और उनका मकसद उनके स्किल्स और कामयाबी के राज को जानना होता है। अलबत्ता वो ये भी जानते हैं कि कब उन दरखास्तों को मंजूर करना है। वो एहतियात से अपने दिन का मंसूबा बनाते हैं और हर घंटे के मकसद पर तवज्जो देते हैं। इसके साथ देखते हैं कि कौन से काम उनके वक्त के लायक हैं और इनकी जाती तरक्की और कामयाबी पर मबनी है। नंबर 5, रिसोर्स मैनेजमेंट। अरबपति अफराद अपनी माली तरक्की के लिए रिसोर्स मैनेजमेंट का इस्तेमाल करते हैं। हर एक अहम फैसले के साथ वो अपने खास स्किल्स को इस्तेमाल करते हैं। ये इनकी खासियत है कि वो गौर फिक्र करते हुए आगे बढ़ते हैं। जैसे शतरंज के खेल में ये लोग पैसों से ज्यादा चीजों को शामिल करते हैं।
یہ لوگوں، وقت اور معلومات کو مد نظر رکھتے ہیں۔ ارب پتی لوگ ہر کام کی طاقت اور استعمال کو سمجھتے ہیں۔ وہ جانتے ہیں کہ کب استعمال کرنا ہے، کب محفوظ رکھنا ہے، کب نکالنا ہے یا انویسٹ کرنا ہے۔ اس میں ایک برابری کا عمل بھی شامل ہوتا ہے۔ ارب پتی افراد کے لیے ریسورس مینجمنٹ کا استعمال ان کی زندگی کی حکمت عملی کا اہم حصہ بن جاتا ہے۔ نمبر 6، پرابلم سالونگ اینڈ گیم تھیوری۔ معاشیات میں ایک علاقہ ہے جہاں انتخاب کے ذریعے فیصلے پر اثر انداز ہونے والے منظرناموں پر عمل کیا جاتا ہے۔ اس علاقے میں ارب پتی لوگوں کو پہلے سے ہی فائدہ حاصل ہوتا ہے، یعنی وہ ابتدائی مراحل سے ہی امتیازی حیثیت حاصل کرتے ہیں۔ وہ ہمیشہ بہترین فیصلے کرتے ہیں، خاصاً ایسے مواقع میں جہاں ان کی کامیابی دوسروں کے کام پر منحصر ہوتی ہے۔ ارب پتی افراد دوسروں کے ریاکشنز کو سمجھتے ہوئے احتیاط سے اپنے کاموں کی منصوبہ بندی کرتے ہیں۔ وہ مشکل چیلنجز کا سامنا کرتے ہیں، ایسے حل تلاش کرتے ہیں جو نہ صرف فوری مسائل کو حل کرتے ہیں بلکہ مستقبل کی کامیابی کے لیے بھی ان کی پوزیشن کو بہتر بناتے ہیں۔ نمبر 7، ماسٹرنگ کمیونیکیشن۔ رابرٹ گرین نے اپنی کتاب 48 لاز آف پاور میں اثر پیدا کرنے کے لیے ضرورت سے کم بولنے کی اہمیت پر زور دیا ہے۔ گرین کے مطابق کوئی جتنا زیادہ بولتا ہے وہ اتنا ہی عام ہو جاتا ہے، چاہے اس کے پاس بیانات معمول سے بہت ہٹ کے ہوں۔ یہ طاقتور لوگ بعض اوقات گول مول یعنی ایسے الفاظ استعمال کرنا جن کا مطلب واضح نہ ہو جیسے بیانات کا استعمال کرتے ہیں تاکہ وہ دوسروں پر لمبے عرصے تک اثر ڈال سکیں اور انہیں ڈرا سکیں۔ ایلون مسک ان کے خلاف ورزی کرتے ہیں، لیکن ارب پتی افراد کو یہ سمجھ میں آتا ہے کہ کب بات کرنی ہے اور کب خاموش رہنا ہے۔ وہ اپنے خیالات کو درستگی اور سنجیدگی کے ساتھ بیان کرنے کی اہمیت سمجھتے ہیں۔ اس طرح ارب پتی افراد ایک دوسرے کے ساتھ احترام اور دلچسپی کے ساتھ بات کرتے ہیں۔ وہ اپنے خیالات کو بہترین طور پر بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ لوگ انہیں سمجھ سکیں۔ نمبر 8، پیشن اینڈ ڈٹرمینیشن۔ لوگ کوئی بھی کام کرتے ہیں، اگر وہ اپنے کام میں دل لگا کر اور ثابت قدمی سے کام کریں تو وہی لوگ کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ حقیقت میں بغیر انویسٹ کے کامیابی حاصل کرنا ناممکن ہوتا ہے۔ جب کسی انسان کو ایک کام شروع کرنا ہوتا ہے تو اس کا دل اس کام کی طرف بہت زیادہ متاثر ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اس کے کام میں کچھ مشکلات آ سکتی ہیں۔ وہ لوگ اپنے طاقتوں کو برابر رکھتے ہیں اور مشکلات کے درمیان بھی ہمیشہ ثابت قدمی سے کام کرتے رہتے ہیں۔ یہ صفات انہیں مشکلات کو پار کرنے اور بلندیوں تک پہنچنے کی طاقت دیتی ہیں جن کے بارے میں دوسرے لوگوں کو صرف خیال کرنے کی ہی صلاحیت ہوتی ہے۔ نمبر 9، ڈسپلن اینڈ کانشنشیسنس۔ ڈسپلن اور ایمانداری ارب پتی افراد کے لیے بہت اہم ہوتی ہے۔ وہ اپنی زندگی میں ڈسپلن کو برقرار رکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ڈسپلن کا مطلب ہے کہ اپنے کاموں کو منظم طور پر انجام دیں اور ٹھیک وقت پر اپنا کام پورا کریں۔ یہ ان کی ضرورت ہوتی ہے کیونکہ ڈسپلن کے بغیر کوئی بھی کام مشکل ہو جاتا ہے۔ ارب پتی اپنے منصوبوں کو پورا کرنے کی خاطر ڈسپلن کو بہت اہمیت دیتے ہیں۔ ایمانداری بھی ان کی زندگی میں بہت اہم ہوتی ہے۔ یہ ظاہر کرتی ہے کہ وہ ذمہ دار ہیں اور اپنے کاموں کو سچے دل سے انجام دیتے ہیں۔ ارب پتی افراد ایمانداری کے ذریعے اپنے اخلاقی اصولوں کی پابندی کرتے ہیں اور اپنے وعدوں کو پورا کرتے ہیں۔ وہ اپنی زندگی میں ایک پازیٹیو بیہیویئر رکھتے ہیں اور اپنے خوابوں کو حقیقت بنانے کے لیے محنت کرتے ہیں۔ نمبر 10، ٹیکنیکل سکلز۔ ارب پتی افراد کے پاس اکثر ٹیکنیکل سکلز کی مضبوط کمانڈ ہوتی ہے اور وہ ٹیکنالوجی کے لیے گہرا جذبہ رکھتے ہیں۔ خاص طور پر ٹیک انڈسٹری کی حالیہ دولت میں اضافے سے ظاہر ہوتا ہے۔ وہ ٹیکنالوجی سے فائدہ اٹھاتے ہیں، اپنا وقت اور وسائل نئے ٹیکنیکل سکلز کو استعمال کرنے یا موجودہ سکلز کو حاصل کرنے میں لگاتے ہیں۔ ایسے معاملات میں جہاں ان کے سکلز محدود ہو سکتے ہیں، وہ ٹیکنیکل پہلو کو سنبھالنے کے لیے ماہرین کو ملازمت دیتے ہیں۔ ان کی ٹیکنیکل انٹیلیجنس ٹیکنالوجی کے جذبے کے ساتھ انہیں تیزی سے ڈیجیٹل دنیا میں لیڈرشپ کرنے، ایجادات کرنے اور ترقی کرنے کے لیے تیار کرتی ہے۔ اندرونی معاملات تک ان کی رسائی انہیں باقیوں سے 2 قدم آگے رہنے کی اجازت دیتی ہے۔ جیسا کہ ہم AI کا جائزہ کر رہے ہیں، ارب پتی افراد کی ایک نئی نسل ابھر رہی ہے
कौन जानता है शायद एक दिन आप भी इनकी लिस्ट में शामिल हो जाए। अब जबकि आपने अरबपति अफराद के बारे में इतना कुछ जान लिया है तो हम आपसे जानना चाहते हैं कि आपका पसंदीदा अरबपति कौन है और आपकी नजरों में इनमें सबसे अलग क्या चीज है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें और शेयर करें।